अस्सलाम वालेकुम। नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि सब लोग खैरियत से होंगे। मैं ना आज अपना नाम बता रही हूँ ना ये बता रही हूँ कि आप लोग कर क्या रहे हैं यहाँ पे। ऑब्वियसली आप अपना टाइम जाया करने के लिए वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को कोई और काम है नहीं, बेकार की चीजें करते हैं आप लोग। तो बिल्कुल इसी तरीके से इस वक्त बैठ के वीडियो देखना शुरू हो गए, जबकि ये टाइम आपको कोई पढ़ाई कर लेनी चाहिए थी, कोई बुक पढ़ लेते, कोई टीवी देख लेते, कुछ खा लेते, या किसी को मामू बना लेते। लेकिन खैर आप लोगों का काम है, आप लोग जाने। और अभी मैं यहाँ पे आपको जो है वो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये कह दूं कि प्लीज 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 जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। बादाम खाया करें यार, आप लोग भूल जाते हैं चैनल को सब्सक्राइब करना। अब तो वैसे भी मौसम अच्छा होना शुरू हुआ है सितंबर से, और अब आप लोग ड्राई फ्रूट भी खा सकते हैं, तो उसमें बादाम जरूर खाया करें। उससे क्या होगा कि आपको याद रहेगा कि आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है, और उसके साथ बेल आइकॉन को भी जो है वो क्लिक करना है, और साथ लाइक का बटन भी दबाना है। ऐसा मैंने अपने एक दोस्त को कहते सुना था उनकी वीडियो के लिए, तो मैंने सोचा कि चलो मैं भी चिपका देती हूँ यहाँ पे, क्या पता आप लोग कर ही लें। वैसे तो आप लोग अजीब से ही लोग हैं, हमारे चैनल पे जो आते हैं वो अजीब ही सारी दुनिया से निराले लोग आते हैं। ना उनसे चैनल सब्सक्राइब किया जाता है, और ना ही बेल आइकॉन को क्लिक करते हैं, ना ही लाइक का बटन दबाते। पता नहीं वो बाकी चैनल से तो बड़ा खटखट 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 करते हैं, यहाँ पर आके क्या आप लोगों की एनर्जी डाउन हो जाती है। खैर हम आगे बढ़ते हैं और हम जी बात करते हैं। सुना है कि जी जो कंट्रीज जो हैं, बहुत सी दुनिया में ऐसे ऐसे मुल्क हैं, बहुत सी कंट्रीज ऐसी हैं कि जब उन्हें वो सुपर पावर बनने जाने लगती हैं, मतलब उनको लगता है नजदीक नजदीक पहुंचने लगती है कि हम शायद सुपर पावर बन ही जाएं, तो सुना है वहां के जो लोग होते हैं, वहां के जो गवर्नमेंट के लोग होते हैं, और आम पब्लिक भी, उनके हो जाते हैं जी दिमाग खराब। सिंपल सी बात है, जाहिर है कि वो जब सुपर पावर बनने जाएंगे तो दिमाग तो खराब होंगे ही। पाकिस्तान में सिचुएशन कुछ और है, हम अभी सुपर पावर बनने नहीं जा रहे, लेकिन दिमाग हमारे अभी से खराब हो गए। इसीलिए हमने सबसे पहले तो हमने, आपने देखा ही कि किस तरह से हमने तालिबान का साथ दिया, फिर हम तालिबान को लेकर आए, और अब हम ये कह रहे हैं तालिबान से कि हमारी करेंसी यूज कर लो जी, कोई मसला नहीं है। हमारे जो फाइनेंस मिनिस्टर हैं शौकत तरीन साहब, देखें कितना मुस्कुरा रहे हैं। क्या गम है जो छुपा रहे हो, ऐसा करके कोई गाना था ना मुझे, लेकिन मेरा ख्याल है पता नहीं वैसे ही मुस्कुरा रहे हैं, कोई गम छुपा रहे हैं। लेकिन ये जरूर है कि इन्होंने कहा है कि जी हमारी पाकिस्तानी करेंसी को अफगानिस्तान में भी इस्तेमाल किया जा सके, इस तरह की कोई क्या कहना चाहिए कि उन्होंने बात की है। और अब देखते हैं कि इस पे तालिबान क्या कहते हैं। अगर वो मान गए तो हम यहाँ से ट्रक भर भर के जो है ना वो पाकिस्तान की करेंसी अफगानिस्तान में पहुंचा देंगे, और जाहिर है कि उस पे अफगानिस्तान वाले क्या करेंगे वो हमें नहीं पता। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। क्या मतलब हर बात नहीं बताऊं आप लोगों को, कोई खुद भी बहुत सी चीजें ऐसी होती हैं जो मैं इस वीडियो में आधी बताती हूँ, और कुछ परसेंट उसकी न्यूज को छोड़ देती हूँ कि आप लोग सोचा भी करें। लेकिन आप लोगों ने तो बस कसम खाई हुई है कि आप लोगों ने तो अपने दिमाग इस्तेमाल करने को ही नहीं है, तो यूथी होते चले जा रहे हैं। आप लोग थोड़ा सा कंट्रोल करें, थोड़ा सा सोचा भी करें, यूथी ना बने। अच्छा, तो आगे बढ़ते हैं और हम आपको ये बताते हैं कि जी बिल्कुल शौकत तरीन साहब ने कहा कि ये करेंसी जो है, पाकिस्तानी करेंसी को जो है हम तालिबान को भी जो है गिफ्ट करेंगे, और तालिबान भी उस करेंसी को जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन देखते हैं कि वो आगे से वो उसको अप्रूव करते हैं, वो उसको एक्सेप्ट करते हैं या नहीं करते। लेकिन तालिबान ने ये कहा है कि जी उनके यहाँ जो गर्ल्स हैं, यानी गर्ल्स स्पोर्ट्स जो है वो नहीं हो सकती। गर्ल्स क्रिकेट टीम जो है फीमेल की, जो उनके यहाँ बनी हुई थी क्रिकेट टीम, वो उन्होंने कहा कि जी आप क्रिकेट नहीं खेल सकती, आप कोई आउटडोर स्पोर्ट्स में नहीं लड़कियां जा सकती। उन्होंने कहा है कि हम इस्लाम के ऊपर बिल्कुल अमल करेंगे, और इसलिए उन्होंने स्पोर्ट्स से हर किसी को मना कर दिया। लेकिन अगर आपको याद रहे तो इस तरह की बात कुछ टाइम पहले हमारे एक बड़े मशहूर किस्म के क्रिकेटर रहे हैं शाहिद आफरीदी, उन्होंने भी ये बात अपनी बेटियों के लिए कही थी, जब तो तालिबान आए भी नहीं थे। तब उन्होंने कहा था कि जी उनकी बेटियां जो हैं वो स्पोर्ट्स में नहीं आ सकती, उनकी बेटियां क्रिकेट नहीं खेल सकती, या किसी किस्म का भी आउटडोर स्पोर्ट्स में हिस्सा नहीं ले सकती। तो इस बात से आप अंदाजा लगाइए कि पाकिस्तान में जो है हम लोग कितने ऊंचे ख्यालात रखते हैं, हम कितनी प्रोग्रेस कर रहे हैं। और उसके बाद जो है वो हम कहते हैं जी तालिबान ऐसा कह रहे हैं। तालिबान स्पोर्ट्स कौन सी खेलेंगे, ये देखिए, जैसे कि आप देख ही रहे हैं कि यहाँ पे किस तरह से निशाना लगाया जा रहा है।
اور بالکل اسی طرح کے کچھ گیمز لے کر طالبان آئیں گے. ہم نے سنا جی کہ فرسٹ میٹنگ کی ہے طالبان نے, کیبنٹ میٹنگ ان کی جو ہے فرسٹ ہو چکی ہے, اور اس کی بھی ہمارے پاس ایک پکچر ہے, ویسے ہم وہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں. یہ دیکھیے جی کتنے اچھے طریقے سے سب لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور بات چیت ہو رہی ہے, اور یقیناً یہ اپنی جو اسمبلی ہے اور ان کی جو گورنمنٹ ہے اس کو اسٹیبلش کرنے کی بات کر رہے ہوں گے, اس طرح سے جو سب جمع ہو کے بیٹھے ہیں. یہاں پہ ایک چیز اور جی, ہمارے پرائم منسٹر عمران خان صاحب جو جن کو آج کل ہم لوگ ایبسلیوٹلی ناٹ کے نام سے جانتے ہیں, عمران خان صاحب کا کہنا تھا کہ جی طالبان جو ہیں وہ کیونکہ بہت اچھے ہو گئے ہیں, بہت زبردست ہو گئے ہیں, تو اس لیے پاکستان نے جو ہے ان کو کچھ ڈونیشن بھی بھیجا ہے جس میں اناج ہے اور میڈیسنز ہیں اور اسی طرح کی کچھ چیزیں جو ہیں پاکستان سے جا چکی ہیں. فرسٹ جیسے کہنا چاہیے شپمنٹ ہو چکا ہے. چائنا نے بھی جو ہے وہ طالبان کے لیے اسی طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھیجی ہیں جس میں سردی میں استعمال کرنے کا سامان ہے اور اناج ہے اور کیا تھا, آٹا تھا, چاول, وہ تو اناج میں ہی آ جاتا ہے نا, مجھے بھی کیا ہو گیا, میں بھی آپ لوگوں کے ساتھ رہ کے نا بس بولنا نہیں چاہ رہی میں کیا ہو گئی ہوں. لیکن یہ ہے کہ انہوں نے بھی اسی طرح کی چیزیں بھیجی ہیں, ویکسین بھی بھیجی ہے چائنا نے ویسے تو. اور اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ چائنا پیسے تو دیتا نہیں ہے, اگر کوئی سامان مانگے یا سامان کی ضرورت ہو تو چائنا وہ دے دیتا ہے, لیکن طالبان کو پیسوں کی بھی ضرورت ہے. لیکن دوسری طرف ہم یہ خبر سنتے آ رہے ہیں کافی دن سے کہ جی امریکہ وہاں پہ بہت سارے پتہ نہیں کتنے ملین ڈالر چھوڑ کے چلا گیا ہے, تو آخر وہ کہاں چھپا کے گیا ہے جو طالبان کو نہیں مل رہے. طالبان کی ایک چیز اور بھی ہے کہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ جی ہم جو ہے وہ لون نہیں لیں گے کسی بھی کنٹری سے, ہاں ڈونیشن آپ دے سکتے ہیں ہمیں, کیونکہ لون پہ وہ کہتے ہیں جی انٹرسٹ لگتا ہے, یعنی کہ سود لگتا ہے, اور سود جو ہے وہ اسلام میں یعنی کہ شریعہ میں منع ہے, اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم کسی سے بھی لون نہیں لیں گے. یہ تو وہی بات ہو گئی نا, ظاہر ڈونیشن لیں گے تو واپس بھی نہیں کرنی پڑے گی, کوئی طرح کا برڈن بھی نہیں ہوگا کہ جی ہمیں واپس کرنا ہے یا اس کے اوپر جو ہے ہمیں ایکسٹرا کچھ پیمنٹ کرنی ہے. طالبان کا مجھے لگتا ہے دماغ کچھ زیادہ ہی چلتا ہے, تو اس لیے انہوں نے سوچا کہ اگر ہم نے لون پکڑنے شروع کیے تو ہمارا حال بھی پاکستان والا ہو جائے گا. ایک ایک کر کے ہمارے جیسے ایئرپورٹ بھی گروی ہو گئے, ہمارے موٹر وے بھی گروی ہو گیا, ہم نے تو اسلام آباد کی کئی بلڈنگ, ریڈیو پاکستان کی بلڈنگ اور کنونشن سینٹر اور پتہ نہیں کیا کچھ چائنا کو دے دیا. تو اب انہوں نے سوچا ہوگا کہ اگر ہم نے بھی لون پکڑنا شروع کیا تو ہمارے پاس بھی کچھ نہیں رہ گا, ایک ایک کر کے ہمیں بھی ساری چیزیں جو ہے جس کنٹری سے بھی لون ہم اٹھائیں گے وہاں پہ دینی پڑ جائیں گی, کیونکہ پیسے دینے کے تو ہمارے پاس ہوں گے نہیں. جتنا لون جو ہے وہ 8 سال میں لیا تھا کسی گورنمنٹ نے, اتنا اس سے کہیں زیادہ جو ہے وہ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ 3 سال میں لے چکی. اور خان صاحب نے تو یہ کہا تھا کہ میں خودکشی کر لوں گا اگر مجھے لون لینا پڑا, لیکن خودکشی تو کیا, میرا خیال ہے خان صاحب نے تو شاید جسے کہتے ہیں نا وہ حجمولہ کی گولی تک نہیں کھائی ہے, لیکن زہر کی گولی کیا کھاتے. مگر یہ ہے کہ اتنا لون اٹھانے کے بعد جو ہے وہ یہی کہتے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے. پبلک نے بالکل نہیں گھبرانا, پبلک آرام سے رہے. لیکن پبلک کہہ کیا رہی ہے, ہم ذرا پبلک کو سنتے ہیں. لیکن اس سے پہلے میں آپ کو ایک ہمارے پریزیڈنٹ ہے سپریم کورٹ کے لطیف آفریدی صاحب, وہ کیا کہہ رہے ہیں, ہم ان کی ویڈیو سنتے ہیں. قائد اعظم کے پروگرام میں ایسی کوئی بات نہیں تھی کہ یہاں جرنیل جو ہے وہ حکمران ہوں گے. 40-45 سال تو انہوں نے ڈائریکٹلی یہاں حکومت کی. اس کے بعد اب بالکل ہر ادارے میں ان کی حکومت ہے, ان کے ایجنٹ بیٹھے ہوئے اور وہ ہر چیز میں مداخلت کرتے ہیں. تو ہم کہتے ہیں کہ خدا را اس ملک پہ رحم کرو. جی ایک ویڈیو اور ہے. اس پاکستان میں تو پہلے سے 40 سال سے زیادہ عرصہ فوجی ڈکٹیٹر رہے. اس وقت ایوب خان کے زمانے سے اگر میں شروع کروں اور ضیاء الحق نے جو کچھ کیا اور اس کے بعد جو کچھ ہوتا رہا, یہ خدا خدا کر کے میڈیا کی جو تھوڑی بہت آزادی ان کو ہے, معاشی آزادی تب بھی نہیں ہے کہ مالکوں کے کہنے پہ میڈیا ہاؤسز سے سینکڑوں کارکن جو ہے وہ نکالے جاتے ہیں. یہ آزادی پوری آزادی نہیں ہے. اس کے باوجود اسی آزادی کی وجہ ہے کہ یہ پاکستان جس نے گزشتہ 20-25 سال میں دہشت گردی کی سپورٹ کے علاوہ, طالبان کی حمایت کے علاوہ کوئی ایسا کام نہیں کیا جس پہ ہم فخر کر سکیں کہ پاکستانی فوج زندہ باد یا پاکستان زندہ باد, انہوں نے فلاں کام کیا ہے. اب ہمارا پیسہ لگا طالبان پہ,
پاکستان کا اتنا پیسہ وہاں انویسٹ ہوا اور وہاں اب پاکستان کا DGI بھی بھاگ رہا ہے, اندرونی خانہ باتیں ہو رہی ہیں, منتیں کی جا رہی ہیں, ان کی کوئی بات نہیں مانی جا رہی ہیں. تو ایسی سرمایہ کاری پر, ایسی انویسٹمنٹ پہ لعنت ہو, اور ایسی پالیسیوں کو ہم کنڈیم کرتے ہیں کہ جس کا پاکستان کے عوام کو کوئی فائدہ نہیں ملتا. جی آپ نے سنا, توبہ توبہ توبہ, کیا کہہ رہے تھے سر؟ اس طرح سے کوئی والا کہتا ہے اپنے ملک کو؟ آپ تو دیکھیں نا کتنا بڑے بڑے کام کیے ہیں ہم نے کتنے دن جو ہے وہ امریکہ کو ہم نے جو ہے ماموں بنایا, اس سے ہم پیسے لیتے رہے, اس کے بعد ساتھ ہم طالبان کا دیتے رہے. کتنے ڈھکن قسم کے لوگ رہتے ہیں امریکہ میں, آپ سوچیں. اور ابھی مزے کی بات یہ, جن لوگوں کو طالبان نے نکالا ہے, امریکنز کو, یعنی امریکہ کی فوج کو, امریکنز کو اپنے ملک سے بھگایا ہے, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ جی انہوں نے غلامی کی زنجیریں توڑ دی ہیں, انہی سے طالبان کہہ رہے ہیں کہ جی ہمیں کچھ فنڈ دو, ہمیں ملک کو چلانا ہے اور ہماری ہیلپ کیجیے. اور ابھی آپ دیکھیے گا امریکہ والے اتنے بڑے ڈھکن ثابت ہوں گے کہ وہ ان کو فنڈ دے بھی دیں گے. تو دیکھنے والی بات یہ ہے کہ کچھ بھی نہیں, مطلب جیسے چل رہا ہے سب کچھ چلنے دو یار. ہم کر بھی کیا سکتے ہیں, ساڈا کام تو یہی ہے نا کہ ہم آپ کو نیوز دیں, اور یہی کچھ چل رہا ہے اور اسی طریقے سے بات کی جا رہی ہے. لیکن سوچنے والی بات یہ ہے کہ آخر کسی کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی, اور سب لوگ اس طرح سے جا کے سپورٹ کر رہے ہیں, بلکہ ہر کنٹری آہستہ آہستہ کر کے آنا شروع ہوں گے. ابھی تو فی الحال چائنا اور پاکستان ہے, لیکن بعد میں بات چیت کرنے کے لیے تو سبھی تیار ہیں طالبان سے. مگر ہمارا ذرا رول, آپ جانتے ہیں ہم ذرا ہٹ کے رول کرتے ہیں, ہمیں عادت نہیں ہے کہ ہم باقی دنیا جیسا کوئی کام کریں, تو ہمارا کام جو ہے وہ بالکل ہی الگ ہوتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم نے پہلے بھی طالبان کا ساتھ دیا اور ابھی پھر ساتھ دے رہے ہیں. اور اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جب طالبان تھوڑے سے اسٹیبلش ہو جائیں گے, اس کے بعد وہ ہمیں لفٹ کراتے ہیں, یعنی پاکستان کو لفٹ کراتے ہیں, یا پاکستان سے کہتے ہیں کہ چلو پھوٹو یہاں سے. یہ بات ہے, تھوڑے دنوں میں پتہ لگ جائے گا, چھپنے والی نہیں ہے. لیکن یہاں سے جی جیسے ہم نے آپ کو بتایا تھا, ہمارے فائنانس منسٹر جو ہیں شوکت ترین صاحب, انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ افغانستان میں اکانومی کو سنبھالنے کے لیے ہم پاکستان سے ایک ٹیم بھیج سکتے ہیں جو اکانومسٹ کی ہوگی, اور وہ افغانستان جا کر اور ان کی اکانومی کو سنبھالے گی, ان کو بتائے گی کہ کیسے جو ہے وہ آپ اپنی اکانومی کو بڑھا سکتے ہیں. اب مجھے نہیں پتا کہ اس نیوز کے اوپر مجھے ہنسنا چاہیے یا مجھے رونا چاہیے, کیونکہ مطلب ہمارے یہاں جو اکانومی کا حال ہے, تو اس کے بعد اگر ہم کسی اور کو مشورے دے رہے ہیں تو بہت اس کے لیے بڑا کانفیڈنس چاہیے جی. بغیر کانفیڈنس کے اتنی لمبی جو ہے نا وہ پھینکی نہیں جا سکتی. تو خیر ہم نے پھینک دی, اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. لیکن جی ایک چیز اور میں آپ کو بتا دوں کہ سب سے بڑا جوک جو یہاں پہ چل رہا ہے طالبان کا, وہ یہ کہ جی طالبان نے جو ہے وہ اپنا منسٹر رکھا ہے کلچر کے لیے, یعنی کہ ثقافت کے لیے جو ہے وہ منسٹر رکھا ہے, جبکہ ان کے یہاں کوئی ایسا کام نہیں ہوتا جس میں وہ اپنا کلچر دکھانا چاہ رہے ہوں یا کوئی ایسا کام کر رہے ہوں. اسی طرح سے پاکستان نے جو ہے وہ اپنا ڈیفنس منسٹر رکھے ہوئے ہیں جن کا کوئی کام نہیں ہے, وہ ڈیفنس ڈے پہ بھی نظر نہیں آتے, یعنی ابھی 6 سپٹمبر گئی ہے, لیکن پرویز خٹک صاحب, جیسے میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ وہ ہمیں کہیں چھلی کھاتے ہوئے نظر آئے, مگر اور کوئی کام ان کا دکھائی نہیں دیا. پبلک یہاں پہ بھی رو رہی ہے کیونکہ اس کے پاس پیسے نہیں ہیں, لیکن خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے. ایک ویڈیو اور دیکھتے ہیں. جن ابھی تو میں یہ 60 روپے کی دے رہا ہوں. اچھا. جب نواز شریف کا زمانہ تھا تب یہ 10 روپے کی ملتی تھی, ہم 20 روپے کی سیل کرتے تھے, اور ابھی ہمیں 40 روپے کی یہ ملتی ہے, اور ابھی ہم 60 روپے کی سیل کرتے ہیں کیونکہ مہنگائی کا زمانہ ہو گیا ہے. عمران خان نے ووٹ دیتے ہیں یہ جو لوگ, عمران خان کیا کر رہے ہیں, مہنگائی کر رہا ہے. اس نے پہلے بولا تھا کہ میں پاکستان نیا بناؤں گا, کچھ بھی نیا نہیں ہوا, سب ویسے کا ویسے ہی. آپ کے گھر میں کون کون پیسے کماتا ہے, کتنے بہن بھائی؟ صرف میں یہ اکیلا ہوں کیونکہ میری 5 بہنیں, ایک بہن شادی شدہ ہے. اچھا. اور اس بہن کے میں اس مہنگائی کے زمانے میں شادی نہیں کر سکا, نکاح ہو چکی ہے. صحیح. تو دہیج وغیرہ کے اتنے پیسے نہیں ہے. نواز شریف کا زمانہ ہوتا تو چلو تھوڑا سا ہینڈل کر لیتے. ابھی یہ آج 3 سال ہونے لگا ہے, میں جتنا تھا اس لڑکے جتنا, اور یہ روڈ دیکھتا آ رہا ہوں, یہ بن رہا نہیں ہے. تو آپ کو کسی نے عمران خان کے خلاف کیا یا آپ خود ہی فیل کرتے ہیں؟ بھائی جان, کیونکہ ابھی ذمہ داری گھر کی میرے اوپر ہے, تو جب باہر کے حالات دیکھتے ہیں
दोपहर के अंजाम देखते हैं तो फिर नवाज शरीफ को देख के याद आता है कि नवाज शरीफ नवाज शरीफ का दौर अच्छा था। बिल्कुल। और 80 रुपए की है ना जो 2 किलो चीनी मिलती थी, और अच्छा। अभी 150 रुपए किलो है। इमरान खान ने क्या किया? जी। तो खैर इस तरह के बहुत से लोग हमें मिलते हैं, बहुत से लोगों की वीडियो हम देखते रहते हैं जो कि परेशान है जिनसे कि घर नहीं चलाया जा रहा, लेकिन खान साहब कहते हैं आपने घबराना नहीं है। लेकिन यहाँ पे मैं ये जरूर कहूंगी, जैसे ये बच्चा था ये कह रहा था जी मैं एक भाई हूँ और मेरी 5 बहनें, तो भाई ये पाकिस्तान के लोग थोड़े बच्चे पैदा करना कम कर दें तो बड़ा अच्छा हो जाएगा जी। कुछ मुल्क के लिए आप लोगों को भी तो कोई कंट्रीब्यूशन करनी चाहिए ना, कि सारा का सारा काम जो है वो गवर्नमेंट के ऊपर ना डालें। ठीक है, गवर्नमेंट के भी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं, हम गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज भी करते हैं, और जो गवर्नमेंट भी होती है उसको क्रिटिसाइज किया जाता है। सिर्फ ये नहीं कि इमरान खान साहब की है तो हम लोग पीछे पड़ रहे हैं। जाहिर इमरान खान साहब ने कोई काम किया ही नहीं तो बातें तो सुननी पड़ेंगी उनको, लेकिन जो आम पब्लिक है वो भी थोड़े बच्चे कम पैदा करें यार। आप लोग के पास मतलब 2 बच्चे भी काफी होते हैं, बल्कि एक भी काफी होता है, तो एक भी जो है ना 10 के बराबर होता है समटाइम। तो आप लोग 2 बच्चे अगर हो या 1 बच्चा होगा तो उसका खर्चा बेहतर तरीके से उठा सकेंगे, उसको एजुकेशन दे सकेंगे, और उसको सही प्रॉपर खाना मिलेगा उस बच्चे को, उसको आपकी फुल अटेंशन मिलेगी, बजाय इसके कि एक इधर से उछल रहा है, एक उधर से उछल रहा है, एक उधर चिल्ला रहा है, एक उधर रो रहा है। ये मतलब आप लोगों ने क्या करके, मुझे समझ नहीं आ रही कि पाकिस्तान में कोई और एंटरटेनमेंट रह नहीं गई सिवाय बच्चे पैदा करने के लोगों के पास। और उसके बाद कहते हैं कि जी हमारे पास खाने को नहीं है, हमारे पास जॉब नहीं है, बच्चों के लिए फीस नहीं है। अरे इतने सारे बच्चे पैदा करोगे तो उनकी फीस कहां से आएगी? ये भी तो सोचा करो ना थोड़ा सा। मतलब हर चीज के लिए जो है ना वो बस बेचारी गवर्नमेंट क्या क्या करे। आपको तो पता ही है ना खान साहब तो किस तरह की बातें करते हैं। चले सुनते हैं फिर। मैं ये कभी भी, अगर पाकिस्तान के इक़्तिदार में मैं बैठा हूं, मैं कभी, मैं आपको लिख के देता हूं, कभी किसी मुल्क से ना भीख मांगेंगे ना कर्जा लेंगे। और मैं आपको इंशाल्लाह ये साबित करके दिखाऊंगा, ये मैं आपको सबको साबित करके दिखाऊंगा। एक वक्त आएगा कि पाकिस्तान में लोग नौकरियां ढूंढने आया करेंगे। जी, ये खान साहब के उस वक्त के किसी इवेंट में खड़े जब ये प्राइम मिनिस्टर नहीं बने थे। प्राइम मिनिस्टर बनने के बाद मुझे लगता है इनकी मेमोरी लॉस्ट हो गई, इनको नाम भी याद नहीं रहता अपना। समटाइम्स अपने आप को नवाज शरीफ भी कह देते हैं, लेकिन या जरदारी कह देते हैं, लेकिन देखे ना किस तरह की बातें किया करते थे कि जी मैं तो किसी से लोन नहीं लूंगा, मैं तो ये वो और कर्जा नहीं उठाऊंगा, और उसके बाद सारे काम उल्टे, मतलब कहना कुछ और करना कुछ। तो ये चीज तो हर खान साहब की अभी तक चलती चली आ रही है। और फिर हम एक वीडियो फिर देखते हैं। उनकी जो क्या नाम है उसका, जो आपका मशीनी इत्तलात है उसका क्या नाम है? फिरदौस अशक। वो कहते हैं मटर किलो 5 रुपए। खुदा का खौफ करो, तो नहीं गई होगी ना हमारे। जी, तो ये मिनिस्टर्स जो हैं हमारे यहाँ के, चाहे वो फीमेल हो चाहे मेल मेंबर्स हो पार्लियामेंट के, इनको कुछ नहीं पता होता कि मार्केट में क्या चीज किस भाव मिल रही है। तो बिल्कुल फिरदौस अशक ने भी कह दिया कि जी मटर जो है तो 5 रुपए किलो है। तो इसी तरह से जो बल्कि जो फवाद चौधरी साहब जो बैठे हुए थे और हंस रहे थे, उनके साथ वो जो फजल रहमान साहब की पार्टी के हैं, तो उनके साथ वो हंस रहे थे। लेकिन आई एम श्योर कि ये दोनों जो हजरात बैठे थे, बल्कि तीनों एंकर समेत शायद एंकर को भी ना पता हो कि मार्केट में क्या चीज किस भाव है। लेकिन हो सकता है कि फहद हुसैन थे जो एज एंकर काम कर रहे थे, तो हो सकता है फहद हुसैन को पता हो। लेकिन डेफिनेटली ये 2 पॉलिटिशियंस जो बैठे थे उनको बिल्कुल भी नहीं पता होगा कि मार्केट में क्या चीज किस भाव मिल रही है। और उसके बाद जो पब्लिक है उसकी तो वाट ही लग जाती है। लेकिन अब देखना ये है कि जी एक चीज लास्ट में मैं आपको बताती चलूं कि अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी का पेपर आज एक उन्होंने हमें, मतलब किसी ने ट्विटर पे लगाया था जो आउट हुआ है, और उसमें जो क्वेश्चन किया गया वो ये देखें रेड से जो है उसको हाईलाइट करने की कोशिश की है कि उसमें जो सवाल है वो इमरान खान की पर्सनालिटी से मुतालिक है कि आप इमरान खान साहब के बारे में लिखना है। जो स्टूडेंट्स हैं तो मतलब इमरान खान साहब की तारीफें करनी है जी। अब ये जो वाइस चांसलर हैं अल्लामा इकबाल यूनिवर्सिटी के, वो मतलब जिसे कहते हैं ना कि वो बूट पॉलिश करने से अगले स्टेप पे जा चुके हैं। और वो अगला स्टेप क्या है मुझे खुद नहीं पता, मैंने तो वैसे ही ऐसे ही फेंक दी थी। तो खैर वो जूते पॉलिश करने में इतने ज्यादा माहिर नजर आ रहे हैं कि उन्होंने मतलब एक जैसे कहना चाहिए कि पेपर के अंदर क्वेश्चन ही डाल दिया कि इमरान खान साहब के बारे में, कि उनकी तारीफें की जाए और उनके बारे में बताया जाए। और अगर स्टूडेंट ने सच लिख दिया
सीता वाइट का लिख दिया और अगर इमरान खान साहब की बेटी के बारे में लिख दिया तो क्या होगा, ये सोचना चाहिए था वाइस चांसलर को। फिर तो वो हो जाएंगे ना वो जो बख्शी सर कहते हैं, हमें तो लेने के देने पड़ गए। खैर अब मैं चलती हूँ, और इससे पहले कि मुझे और भी काम है, आप जानते हैं कि मेरे पास फालतू का टाइम नहीं होता, लेकिन ये कि चलो मैंने कहा आज बैठी थी तो आप लोगों के लिए वीडियो बना दूं। और जो लोग मुझसे पूछते हैं मैंने शोले कितनी बार देखी है, तो जी मैंने शोले इतनी बार देखी है कि अब तो मुझे काउंटिंग भी याद नहीं रही कि मैंने जो फिल्म शोले है वो मैंने कितनी बार देखी। मुझे इसका ये सीन भी बड़ा पसंद है ना, जो कह रहे थे कि वो उधर सुरंग है और ये मेरे ख्याल है ये शेव वगैरह करते थे, हेयर ड्रेसर, जेल के हेयर ड्रेसर थे, और ये जाकर जो थे असरानी साहब उनको बताते थे कि जी वहां पे सुरंग बना रहे हैं कभी कुछ। तो खैर शोले किसने नहीं देखी, इसलिए मेरे इंडियन दोस्त जो है वो ना पूछा करेंगे मैंने शोले देखी है कि नहीं। मुझे एक डायलॉग याद है शोले का, बल्कि मुझे क्या मेरी पूरी फैमिली को, मेरे सारे कजन्स को और भाइयों को और सबको जो है हर एक ने जो है ना वो 100-200 बार शोले देखी है। तो और हमेशा वैसे ही मजा आता है जैसा फर्स्ट टाइम आया था। और अब हम चलते हैं, आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, और आपने घबराना नहीं है। थैंक यू।